अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज हमारा है जी 7वां लॉन्ग व्लॉग। तो आज हमें सुबह में शॉर्ट बनाने लॉन्ग व्लॉग बनाने का यानी ना व्लॉग बनाने का याद नहीं रहा, तो थोड़ा काम था, मसरूफ़ था, तो उसकी वजह से व्लॉग बनाया नहीं है। तो आज हम आए हैं जी नहर का आपको व्यू दिखाने के लिए। एक तो हम आए हैं पानी लेने के लिए, मैंने सोचा यहाँ पे चलो व्लॉग भी बन जाएगा हमारा, तो साथ ही यानी व्लॉग बना लेते हैं और नहर का व्यू भी आपको दिखा देते हैं। पानी तो भरने आते हैं, आपको बताया ही है, जहाँ पे आते हैं कैन और नलका आपको दोनों दिखाए हुए हैं। आपने जब भी भरना हो आ जाना है। तो ये देखें जी, आपको भी नहर का व्यू दिखाते हैं। ये देखें पीछे माशाल्लाह साफ़ सुथरी नहर है, फुल भरी हुई है, पानी आ रहा है। यानी यही पानी है जो आगे गाँव में ज़मीनों के अंदर जाता है, ठीक है, ये वही पानी है। नहर से आगे गाँव के अंदर डिवाइड होता है, आगे जो बाड़ियाँ लगी होती हैं उसके हिसाब से गाँव में पानी जाता है। तो ये देखें नहर के ये साइडों पे क्या उगा हुआ है, ये आपने बताना है, कमेंट करके बताना है। ये साइडों पे ये क्या, कौन सी जड़ी बूटी उगी हुई है, इसके बारे में आपने हमें बताना है। तो बाकी बात करते हैं जी, आपको हमने अपनी कॉलेज लाइफ का बताया था, कॉलेज लाइफ स्टार्ट करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। यकम से हम लोग जाएंगे जी कॉलेज लाइफ अपनी स्टार्ट करने। यकम से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, यूनिफॉर्म वगैरह मिल जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। उस दिन हम वो भी आपको सारा व्यू दिखाएंगे उस दिन का। तो आज इतवार थी, छुट्टी थी, मसरूफ़ था थोड़ा सा, इसलिए आज सुबह से व्लॉग नहीं बना पाया, इसीलिए आज शाम को आ गया हूँ। इधर पानी भरने आया था, तो उसी के ज़रिए यानी व्लॉग शूट करके आपको भी दिखा रहा हूँ। तो उसमें यही नहर आएगी, या फिर यहाँ जहाँ से हम पानी भरने आए हैं, ये देखिए जंगलात से हम लोग पानी भरने आए हैं। और पीछे रोड है, उस साइड पे रोड है, और एक रोड है इस साइड पे। ये देखें जी, इस साइड पे इस नहर के बैक साइड पे रोड है, और वही रोड है जो हैदर गार्डन को जाता है। जो हमने आपको हैदर गार्डन पहले दिखाया था ना, ये वही रोड है जो उस हैदर गार्डन को जाता है। तो बात करते हैं जी, आज ना एक दुख भरी थोड़ी सी कहानी आपको सुनाने वाला हूँ, जो अक्सर बंदों के साथ होती रहती है। इतवार था तो बंदे के साथ ना ऐसा यार बड़ा सीन होता है, अपने लिए कोई चीज़ बनवाई हो ना, बंदे का बड़ा दिल कर रहा हो आज यही चीज़ खानी है, तो उसमें कोई ना कोई कुदरती कोई आ जाती है, कोई फाड़, यानी अभी अल्लाह जो करता है बेहतर करता है, उसके बारे में तो हम कोई यानी बढ़ के तवक्को नहीं कर सकते। अल्लाह से बढ़ के अल्लाह जो करता है बेहतरीन करता है। लेकिन एक बात कर रहा हूँ कि देखो, बंदे ने जब ना अपने लिए चीज़ बनवाई हो, जब वो ना मिले, आपकी आंखों के सामने कोई खा रहा हो, तो दुख तो होता है। ये ऐसे सीन आज आपके भाई के साथ चला है। मैं यार चावल बनवाए थे, चावल बड़े मज़े से बनवाए थे, गोश्त गाश्त डाल के फुल माहौल बनाया था। लेकिन क्या सीन हुआ है, जब दम डालते हैं ना चावलों को, दम वगैरह डालते होते हैं जो दम वगैरह, तो वो जब डाला है तो तकरीबन उतारने वाले थे, उतारने में भी 5 मिनट बाकी थे, तो उस वक्त आप हमारी खाला जान तशरीफ़ ले आई हैं। हमारी खाला जान है, अल्लाह पाक ने यार उनके नसीब में रिज़्क़ जो लिखा हुआ था यार, थोड़े से यानी 2-3 प्लेटें अपने लिए बनवाई थी। इतवार था, घर भी कोई नहीं था, और घर वालों से कह के एक दो लोग जो घर थे उनसे कह कर बनवाए थे। तो वो कहते हमने तो खाने नहीं है, आपने ही खाने, आपके लिए बना देते हैं। हमने यार उस हिसाब से अपने लिए बनवाए थे। लेकिन बस क्या सीन चला, एंड टाइम पे खाला की एंट्री हुई है। खाला की ऐसी एंट्री हुई है कि आपके भाई के चावल वो भी सफ़ा चट हो गए हैं, उसके साथ टिक्कियाँ बनवाई थी और वो भी सफ़ा चट हो गया। उसके तकरीबन सुबह से रोटी नहीं खाई थी, सुबह ब्रेड बनाए थे वो खा लिए थे नाश्ता, और दोपहर को वो सीन चला है, तो उसके बाद रोटी खाने को दिल ही नहीं किया कसम से। इतना घर वालों पे भी गुस्सा आ रहा है, हालांकि बनता नहीं है, लेकिन गुस्सा आ रहा था घर वालों पे भी। क्या करें कि मेरे लिए बनवाए हैं, मेरे लिए नहीं रखे। और ऐसी ये सीन चला है कि मेहमानों ने कहा, उन्होंने खा लिए जब फुल, घर वालों ने कहा थोड़े से बचे हैं तो वो आपको दे देंगे। उसके बाद उनकी एक बेटी आई है जी, हमें भी दे दो, हमें भी दे दो चावल, आपको दे दें, तो हम जो पीछे हैं हमारे लिए क्या बचेगा। आपके भाई के साथ वही सीन हुआ है, जो पीछे वो प्लेट थी, आधी प्लेट बची, 2 प्लेट टोटल बनाई थी, 2 या 3 प्लेटें खाला आ गई, उनकी बेटी आ गई, तो वो जो प्लेट बची थी वो खाला की बेटी सफा चट कर गई यार, कहती हमने खाने। हालांकि हम लोगों ने वो भी बनाई थी, रोटी भी साथ में बनाई थी, भिंडियाँ बनाई थी फुल मज़े वाली, लेकिन एंड पे आके उसने यही कह दिया जी मुझे तो रोटी नहीं खानी, मुझे तो चावल ही खाने हैं। और भाई चावल खाने हैं तो चलो भाई, अल्लाह ने आपके नसीब में लिखा है, लेकिन बस आज मेरा नसीब नहीं था। बड़ी मुश्किल से बनवाया, कोई 3-4 घंटे, सुबह का नाश्ता भी नहीं किया उसी के चक्कर में कि चलो जी आज चावल खाने हैं, आज नाश्ता क्यों करना है, उसी के चक्कर में नाश्ता नहीं किया है। तो फुल भूख लगी हुई थी, 2-3 घंटे इंतज़ार करके, कभी उधर कभी उस चारपाई पे, कभी उस चारपाई पे जा के बैठ के इंतज़ार करने के बाद हमने सोचा जी चलो अभी हमें चावल मिल जाते हैं, अभी मिल जाते हैं।
وہ کیا ملنے ہیں بھائی، جب آپ کے نصیب میں کوئی چیز نہ ہو تو وہ آپ کو ملتی نہیں ہے. یہ قدرتی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. وہ ہمارے نصیب میں نہیں تھی تو وہ ہمیں نہیں ملی. لیکن یار کوشش تو کی تھی یار. لیکن یار آپ نے یہ بتانا ہے کمنٹ کر کے کہ آپ کے ساتھ بھی یہ سین ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. یار میرے ساتھ تو 2-3 مرتبہ ہو چکا ہے یہ والا سین، اور بہت برا ہوا ہے. بس نا ایسا ہونا نہیں چاہیے کسی کے ساتھ. آپ کی پسندیدہ چیز آپ کے سامنے کوئی کھا جائے، یار بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑا قسم سے دلی اور روحانی دونوں طرف کا دکھ ہوتا ہے. اور آپ کے بھائی کو وہی دکھ ہوا ہے، لیکن برداشت کر لیا. برداشت کرنے کے بعد کوئی 2-3 گھنٹے منہ بنانے کے بعد ہم نے پھر وہی روٹی جو پہلے پیش کی تھی، چاول نہیں ملے تھے، وہی روٹی جو پہلے پیش کی تھی ہم نے پھر وہی کھا لی. مجبوراً پھر کھانی پڑی. اب کیا کرے، اور تو پھر مل ہی نہیں ہے. نئے چاول تو بنانے سے رہے، جو بنائے تھے وہ بھی 1 گھنٹہ 2 گھنٹے لا کے بریانی بڑی اچھی سی کر کے بنوائی تھی، لیکن وہ بس نصیب میں نہیں تھی، نہ رہنی تھی، وہ نہیں ملی. بس روٹی پھر کھانی پڑی ہے. روٹی کھانے کے بعد دستی گھر والوں کی کال آ گئی جی میسے پانی لے کے آؤ. پانی لینے آئے ہیں تو یاد آ گیا کہ ابھی ولاگ بھی بنا لیں، کیونکہ صبح سے وہ بریانی کے انتظار میں مصروف تھے. بس وہی مصروفیات کی وجہ سے ہم پیچھے رہ گئے ہیں. تو ابھی بریانی ہماری تو چلو صفا جٹ ہوگی، روٹی تو پھر کھانی پڑی. باقی الگ بات ہے، بھنڈیاں بھی مزے کی تھی، ٹھیک ہے. سبزی بھی پھر مزے کی ہوتی ہے، جب بندہ کھانے پہ آئے نا تو سبزی بھی پھر صفا چٹ کر جاتا ہے. ہمارے لیے پھر وہی بریانی ہوگی. جب ہم نے وہ کھائی نا پھر ہمارے لیے وہی بریانی ہوگی. بندے کو جو چیز پسند نہیں نہ ہوتی وہ بندہ نہ بھی کھائے نا گزارا چل جاتا ہے، لیکن جو چیز پسند ہوتی ہے وہ کوئی اور کھا کے دکھ ہوتا ہے. اور وہی دکھ نا آج پتہ نہیں کتنے دن تک اب دل میں بھڑکتا رہے گا. وہی دکھ یار قسم سے بڑا دکھ ہوتا ہے. باقی بھائی کالج کا میں نے آپ کو بتایا تھا، الحمدللہ کالج میں ایڈمیشن لیا ہے. تو یکم سے کلاسز سٹارٹ ہوں گی. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، چلتے رہنا ہے. اور جہاں پہ ہماری کوئی غلطی ہے، ہم نیو بلاگر ہیں نا اس وقت، پتہ نہیں ہماری ویڈیوز اپنے ہی دیکھتے ہیں چاہے، تو ان کا بھی شکریہ جو ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں. تو ہماری ویڈیوز دیکھنا ہی ان کا دیکھنا ہی، ان کا ویو ڈالنا ہی ہمارے لیے وہی بہت ہے. تو بس آپ لوگوں کا یہ تعاون ہمارے لیے بہت ہے. یہی تعاون اگر آپ کا ہمارے ساتھ رہا تو ہم چلتے رہیں گے انشاءاللہ، اینڈ تک چلیں گے. اور آپ لوگوں نے یار چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب نہیں کرتے یار. دیکھو ابھی تک بھائی کے 15-16 دن ہو گئے ہیں ولاگ بناتے ہوئے، لیکن ابھی تک 15 سے 16 سبسکرائبر ہوئے ہیں. سبسکرائبر بھی نہیں بڑھ رہے. ہم نے آپ کو کہاں کا حیدر گارڈن کا، فیصل آباد کا، اس کے بعد اور بھی الگ ویو دکھائے ہیں. ابھی یہ نہر کا دکھا دیا ہے، وہ بھی شام کے وقت، لیکن نہر فل بڑی ہوئی ہے، ٹھنڈا پانی ہے. کسی نے بھی نہانا ہو ابھی آ جاؤ، میں لوکیشن سینڈ کر دیتا ہوں کسی نے بھی نہانا ہو. باقی آپ لوگوں نے یار ہمارے ساتھ چلنا ہے تو چینل کو یار سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرو. یہی آپ کا پیار محبت ہی ہمیں آگے لے کے جائے گا. اگر یہ ہمارے ساتھ نہ چلا پھر بھی ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ پہ امید ہے. باقی آپ سے بھی امید لگائی ہوئی ہے، لیکن مین امید ہے اللہ سے. یہ دیکھیں مچھر بھی آ گیا، مچھر کہہ رہا ہے جا کے کہیں اور ویڈیو بنا. تو ابھی بس کر رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں. آپ سے اللہ حافظ کر رہے ہیں، آپ سے جا رہے ہیں ابھی. السلام علیکم. اینڈ پہ ہم آپ کو صرف ایک بات کہنا چاہیں گے، جب آپ کی کوئی پسندیدہ چیز کھا جاتا ہے تو آپ کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے، آپ نے ہمیں وہ کمنٹ میں بتانا ہے.